अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कल 7 मई के हवाले से कुछ 3-4 अहम पॉइंट हैं, बल्कि आप कह सकते हैं कि ब्रेकिंग न्यूज़ हैं, वो आप तक पहुंचाने। सबसे बड़ा और अहम पॉइंट ये है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस जो हुई थी उसके जवाब में अडियाला से एक पैगाम पहुंचा है, जवाब पहुंचा है, वो आप तक पहुंचाना है। दूसरा ये कि बुशरा बीबी को बनी गाला से अडियाला शिफ्ट करने के अहकामात जारी हो चुके हैं। हो सकता है कि अब तक की लेटेस्ट अपडेट के मुताबिक उनको अडियाला में मुंतकिल कर दिया गया हो। तीसरा अहम पॉइंट कि असद कैसर साहब और रऊफ़ हसन साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस के जवाब में एक बहुत बड़ा दबंग बयान दिया है। हम पूरी कोशिश करेंगे कि वो वीडियोज़ भी आपको सुनाएं। तो चलते हैं हम डिटेल की जानिब। नाज़रीन, ये तो मुमकिन ही नहीं है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस हो और उसके जवाब में उसका जो सियासी हरीफ हो या नाक़िद हो तो उसका वो जवाब ना दे। अडियाला से जवाब पहुंचा है, पैगाम पहुंचा है, जो हम कोशिश करेंगे कि हर्फ बहर्फ आप तक पहुंचे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ विफाक की सबसे बड़ी और मकबूल तरीन जमात है, इसमें कोई शक नहीं। 8 फरवरी के जो इंतखाबात आपने देखे हैं, तहरीक इंसाफ को कारनाड करने के बावजूद, जो पीटीआई के कारकुनान थे उनको जेलों में कैद करने के बावजूद, उनके खिलाफ क्रैक डाउन करने के बावजूद भी 2/3 अक्सरियत लेने में कामयाब रही है। उनको वर्कर कन्वेंशन नहीं करने दिए गए, जल्द से जुलूस रैलियां भी नहीं करने दी गई। फॉर्म 45 के मुताबिक 180 सीटें फिर भी वो जीतने में कामयाब रही। जिसकी सियासी जदोजहद निहायत ताबनाक है। अपनी 28 साल सियासी जदोजहद के दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक पुरअमन जमात के तौर पर हमेशा मुल्क में आइन की बालादस्ती, कानून की हुक्मरानी और मुल्क में अदल व इंसाफ के फ़रोग़ को अपनी पहचान बनाया है। तहरीक इंसाफ की, यानी कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब की हमेशा ये कोशिश रही है कि वो रूल ऑफ लॉ को जो है मेनटेन करें। 9 मई के जिस फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के ज़रिए तहरीक इंसाफ को कुचलने की कोशिश की गई, वो सब पहले से तयशुदा था। नाज़रीन, जो विजुअल्स हम देखते हैं तो उससे ये कुछ अंदाज़ा होता है जैसे ये प्री प्लान हो। जैसे हम ये असेसमेंट कर सकते हैं कि अगर तहरीक इंसाफ कोई जलसा करने की कोशिश करती है या रैलियां निकालने की कोशिश करती है या अपनी कोई सियासी एक्टिविटी करने की कोशिश करती है, तो हज़ारों की तादाद में जो हमारे इदारे हैं या पुलिस फोर्स है वो एडवांस में पहुंच जाती है। या पहले तो उनके घरों पर छापे लगते हैं, उनको गिरफ़्तार करने की कोशिश की जाती है ताकि किसी किस्म की वो पॉलिटिकल जो एक्टिविटी है वो ना कर सकें। लेकिन 9 मई वाले दिन, जबकि इन सब को पता था कि इमरान खान साहब की जिस तरीके से उन्होंने प्लान किया हुआ था कि अरेस्ट करना, गिरफ़्तारी करनी है, हालांकि किसी भी कोर्ट से अदालत की इजाज़त के बग़ैर गिरफ़्तार करना, अगवा करना गैर आइनी होता है, लेकिन फिर भी उसको ये प्लान के तहत किया गया। तो उनको अंदाज़ा था कि रिएक्शन तो आना है, लेकिन उसके सद्देबाब के लिए इन्होंने कुछ तो प्लान किया होगा, लेकिन नहीं किया गया। किसी को भी 9 मई वाले दिन किसी को भी रोकने की कोशिश नहीं की गई। अगर वो फ़ौजी तनसीबात के करीब जाना चाह रहे थे या किसी ने भड़काया था या जो हमारे शहीद फ़ौजी हैं उनके जो मुजस्मे हैं उनको जलाने, उनको गिराने, या जो जहाज़ था, इस तरह की जो एक्टिविटीज़ हुई हैं, तो उनको रोकने की कहीं भी या मुज़ाहमती कोई फ़ोर्स हमें नज़र नहीं आई। तो थोड़ा बहुत अंदाज़ा होता है कि जैसे कोई प्री प्लान्ड हो। 9 मई 2023 की हकीकत कौम पर पूरी तरह वाज़ेह है, और अगर कोई समझता है कि ताकत के अंधे इस्तेमाल और रियासती वसाइल के बलबूते पर वो हकीकत को झुटला सकता है तो वो यकीनन बड़ी गलत फहमी का शिकार है। चुनांचे मैं एक मरतबा फिर दोहराता हूँ कि कौम को बताया जाए कि 9 मई 2023 को किसके हुक्म पर मुझे इस्लामाबाद हाई कोर्ट से नीम फौजी मुसल्ह दस्ते के ज़रिए अगवा किया गया। देखें, एक रास्ता बनाया गया। ये हमारा तज्जिया है कि जिस पर हम हमारी अक्ल जो सोचती है वो हम तज्जिया कर रहे हैं कि एक रास्ता बनाया गया कि हम इस तरह करेंगे और इस तरह रिएक्शन आएगा। किसके हुक्म पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से सीसीटीवी फुटेजेस जुटाई गई? नाजरीन, वहाँ इमरान खान साहब को ठुड्डे मारे गए, यानी कि लातें मारे गई, घूंसे मारे गए,
یعنی کہ اس کی عزت یعنی عمران خان صاحب کی بے عزتی کی گئی، وہ فوٹیجز غائب ہیں۔ جبکہ عمران خان صاحب یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہاں موجود فوٹیجز کچھ غائب کی گئی ہیں۔ ایک فوٹیجز جو آئی ہے، جو ویڈیو آیا ہے، اس میں تو واضح طور پر نظر آیا کہ عمران خان صاحب کو پیچھے سے کالر سے پکڑا ہوا ہے۔ تو اتنا توہین امیز جو رویہ تھا اس پر ریئیکشن تو آنا تھا۔ کچھ چیزیں ہوئی ہیں 9 مئی والے دن جو کہ نہیں ہونی چاہیے تھیں، لیکن جو مین کردار ہیں، جو مین کریکٹرز ہیں عوام کو بھڑکانے والے، اس میں رول ادا کرنے والے، جو اس میں لوگ داخل ہوئے، وہ کہاں سے داخل ہوئے، ان چیزوں پر تحقیقات ہونی چاہیے۔ اور شروع سے ہی جوڈیشل کمیشن کا جو ہے وہ مطالبہ کر رہی ہے پی ٹی آئی، لیکن اس پر کام نہیں ہو رہا۔ مزید وہ کہتے ہیں کہ کس کے حکم پر میرے پر تشدد، اغوا کے خلاف پرامن احتجاج کرنے والے نہتے شہریوں پر گولیاں برسیں گی؟ 2 سال پہلے 25 مئی سے لے کر آج تک بھی 2/3 میجورٹی حاصل کرنے کے باوجود بھی تحریک انصاف پر مظالم جاری ہیں۔ فہیم خان ہے پی ٹی آئی کے جو کراچی سے تعلق رکھتے ہیں، اس نے ایک ویڈیو شیئر کی ہے کہ اس کے گھر کے باہر ادارے پہنچ چکے ہیں اس کو گرفتار کرنے کے لیے، لیکن حالانکہ وہ گھر پہ موجود نہیں تھا۔ لیکن یہ ہو کیوں رہا ہے؟ اصل مقصد یہ ہے بتانے کا کہ یہ آخر وجہ کیا ہے کہ کیوں ہو رہا ہے۔ آج تک بھی پی ٹی آئی کے جو امیدواران تھے جیتنے کے باوجود بھی وہ محفوظ نہیں ہیں، بنا کسی نوٹس کے یا بنا کسی وارنٹ کے ان کے گھر میں گھس جاتے ہیں، ادارے چلے جاتے ہیں۔ تو یہ کیوں ہو رہا ہے ایسا؟ کس کے حکم پر مقتولین کے اہل خانہ کو ڈرایا دھمکایا گیا اور اپنے پیاروں کے قتل کے خلاف قانونی کارروائی سے باز رکھنے کے لیے ان پر دباؤ ڈالا گیا؟ کس کے حکم پر کور کمانڈر ہاؤس اور کینٹ کی سیکیورٹی ہٹائی گئی؟ یہ جو میں پہلے آپ سے ذکر کر چکا ہوں کہ آخر یہ سب کہاں تھے۔ 9 مئی کے واقعات کو تاریخ کے آئینے میں دیکھتا ہوں تو مجھے 1971 کے واقعات سے واضح مماثلت دکھائی دیتی ہے۔ 24 مارچ 1971 کو اس وقت کا حکمران یحییٰ خان سیاسی فریقین سے مذاکرات کے لیے ڈھاکہ میں موجود تھا، مگر مذاکرات کی کامیابی میں ہرگز سنجیدہ نہ تھا۔ چنانچہ 24 گھنٹوں کے اندر یعنی 25 مارچ کو مشرقی پاکستان میں فل سکیل فوجی آپریشن لانچ کر دیا گیا۔ اسی طرز پر 9 مئی کو ایک فالس فلیگ آپریشن کے تحت پہلے مجھے ہائی کورٹ سے اغوا کیا گیا اور پھر پورے ملک سے ہمارے ہزاروں کارکنان کو گرفتار کر لیا گیا۔ یہ سب کچھ پہلے سے طے شدہ تھا، یہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں۔ پورے کا پورا ریاستی نظام جھوٹ اور فراڈ پر کھڑا ہے۔ سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے 14 مئی کو الیکشن کرانے کا حکم دیا تو دھرنے، احتجاج اور لانگ مارچز کے ذریعے ان کو دھمکایا گیا، جس پر انہوں نے معاملہ جرگے کے سپرد کیا۔ جرگے میں یہ بات واضح طور پر بیان کی گئی کہ نواز شریف تب تک واپس نہیں آئے گا جب تک قاضی فیض عیسیٰ چیف جسٹس نہیں بنتا۔ اس پر ان کے بیانات جو ہیں واضح طور پر سوشل میڈیا پر موجود ہیں کہ حضرت عیسیٰ صاحب آئیں گے تو ہمارے لیے راستے بنیں گے۔ نگران وزیر اعظم کاکڑ نے حکومتی جماعت کے ایک رکن کو فارم 47 کا تانا دے کر نہ صرف سارے راز کا پردہ چاک کر دیا ہے بلکہ ہمارے موقف کی بھی درست ثابت کیا ہے یا اس کی تائید کی ہے۔ اس سے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کے خط اور کمشنر راولپنڈی کے اعترافی بیان نے ساری حقیقت قوم کے سامنے کھول کر رکھ دی ہے۔ ہمارے جو ڈی جی ISPR احمد شریف صاحب ہیں، انہوں نے کچھ ثبوت مانگے تھے کہ اداروں کی جو ہے جوڈیشری میں انٹرفیرنس ہوتی ہے، تو 6 ججز جنہوں نے خطوط لکھے ہیں تو ان کو ثبوت کے طور پر تقریباً دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ سب کچھ اس لندن پلان کے تحت جس کے واضح طور پر 3 اہداف ہیں۔ نمبر 1 مجھے جیل میں ڈالا جائے، نمبر 2 نواز شریف کے کیسز ختم کیے جائیں، ان کو معاف کیا جائے، نمبر 3 تحریک انصاف کو کرش کیا جائے۔ تحریک انصاف کو کرش کرنا اور عمران خان صاحب کو نااہل کرنا یہ لندن پلان کا حصہ تھا، اور یہ نواز شریف کے آنے سے پہلے عمران خان پر 200+ کیسز بننے سے پہلے، عمران خان صاحب کو نااہل کرنے سے پہلے عمران خان صاحب یہ بیان جاری کر چکے تھے۔ جیسے انہوں نے بیان دیا تھا کہ مجھ پر قاتلانہ حملہ ہوگا، اگر کامیاب ہوگا یا نہیں ہوگا وہ بعد کی بات ہے، لیکن اس کو ایک مذہبی انتہا پسند شو کیا جائے گا، لیکن ویسا ہی ہوا۔ اس پلان پر عمل درآمد میں چیف جسٹس آف پاکستان اور چیف الیکشن کمشنر واضح طور پر بطور سہولت کار دن رات مصروف عمل ہیں۔ اس پلان کے تحت میرے خلاف سینکڑوں
झूठे मुकदमात कायम किए गए हैं, जबकि जरदारी नवाज और उनके बच्चों के केसेस माफ़ कर दिए गए हैं। मुल्क में मीडिया पर इस कदर पाबंदियां आयद हैं कि कोई आवाज़ नहीं निकलती, ताहम उसके बावजूद गंदम का स्कैंडल बाहर आ चुका। अगर मीडिया पर पाबंदियां आयद ना की जाएं तो अब तक ना जाने कितने ही स्कैंडल जो हैं सामने आ जाते हैं। अपने किसानों से यकजहती का इजहार करते हैं। रियासत पहले ही किसानों को कुछ नहीं देती, अब उनसे उनकी मेहनत का सिला भी छीना जा रहा है। उनके सारे मंसूबे अल्लाह के हुक्म से खाक में मिल रहे हैं और अवाम हकीकत को अपनी आंखों के सामने देख रही है। यही वजह है कि 8 फरवरी के आम इंतखाबात में अवाम ने उन्हें बुरी तरह शिकस्त दी है। नाजरीन, एक बात आखिर में, चूँकि वीलॉग जो है वो बड़ा हो रहा है, लंबा हो रहा है, इसलिए छोटा सा जुमला तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब को खुले दिल से माफ़ी मांगने का कहा जा रहा है। माफ़ी तो वो लोग मांगेंगे जो लोग किसी इंतशार में, किसी जुराइम में मुलव्वस हों।